बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू आर वाचिंग न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। भारत का झूठ, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, भारत के दावे, भारत का गरूर खाक में मिल गया। बनियान अल मरसूस की बात की जाए और पाकिस्तान के यौम तशक्कुर की बात की जाए, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने जो कहा वो कर दिखाया। और जिस तरह हमारे DGI ने कहा था कि जस्ट वेट फॉर आवर रिस्पॉन्स, और वो जो रिस्पॉन्स दिया गया उसके बाद भारत लरज़ उठा। हमने 26 टारगेट उनके बकौल हमारे, लेकिन वो कहते हैं कि जी 36 टारगेट पाकिस्तान ने इंगेज किए थे जिनको तबाह बर्बाद कर दिया गया। उनके 5 से 6 जहाज़ जो थे वो ज़मीं बोस किए गए। भारत का झूठ हर मामले में, उनके मीडिया का झूठ, उनका फ़ौज का झूठ और उनकी हुकूमत का झूठ खुलता गया और पूरी दुनिया में इस वक्त आश्कार हो चुका है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस कशीदगी की एक तवील हिस्ट्री है। डोनाल्ड ट्रंप ने इसको बहुत ही तवील कर दिया था, लेकिन हम बात करेंगे सीज़ फायर से पहले जो उन्होंने गुफ्तगू की थी कि जी 1500 साल पुरानी इनकी लड़ाई है, आपस में सेटल करते रहेंगे, लेकिन अचानक डोनाल्ड ट्रंप को बीच में आके सीज़ फायर कराना पड़ा। आज की न्यूयॉर्क टाइम्स की जो रिपोर्ट है उसमें आसिम मुनीर साहब, जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से उनको ट्रिब्यूट दिया गया है और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बहरानों से निकाला है और उसके अलावा जो सलामती के हवाले से, इक्तिसादी लिहाज से जो मसाइल थे उनको इस यकसर बदल दिया वाक़े ने जो ऑपरेशन किया गया, और भारत के साथ जो 4 दिन का एक स्टैंड ऑफ था उसके हवाले से उन्होंने बात की। अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान के मौजूदा पॉलिसी के हवाले से, तो पाकिस्तान अपने दिफाई नज़रिए के हवाले से, दिफा के लिहाज से नाकाबिल तस्खीर है और उसके हवाले से पाकिस्तान मरबूत अंदाज में अपनी प्लानिंग कर रहा है। पाकिस्तान अपने दिफा के लिए क्या कुछ करता है और क्या कुछ किया, इस हवाले से आज खुसूसी गुफ्तगू हम करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत उनका तारुफ कराता चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ साहब, साबिक मुशीर कौमी सलामती। खुशामदीद कहते हैं जंजुआ साहब आपको। बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत शुक्रिया। जनरल साहब ये बताइएगा कि हम बात करते हैं ये 4 दिन का जो स्टैंड ऑफ था और उसके बाद जो एंड हुआ सीज़ फायर पे, उससे पहले ऑपरेशन बनियान अल मरसूस की बात की जाती है। हमने क्या अचीवमेंट हासिल की इस स्ट्रेटेजिक हवाले से, अगर हम बात करें इस खित्ते के हवाले से? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। अब ये जो कुछ रब्बे करीम ने हमें 10 मई अल्लाह अकबर कहने के बाद अता किया, उसका अहाता शायद आज तो 1 2 3 4 5 6 करके हम गिन लें, लेकिन आने वाले दिनों में भी उसके फवायद हमें हासिल होते रहेंगे इंशाल्लाह। हमारी अचीवमेंट्स को अगर आप देखें कि हमने क्या कुछ अचीव किया, क्योंकि हम बिल्कुल जंग की तरफ ना देख रहे थे ना सोच रहे थे, हम तो अपने ही मसाइल में घिरे हुए थे, लेकिन ये जंग हम पे थोपी गई। इसलिए थोपी गई क्योंकि भारत की लीडरशिप एक ताकत के खुमार में थी, वहां की मिलिट्री ताकत के खुमार में थी। भारत का इमेज जो है वो इनविंसिबल बना हुआ था, भारत काउंटर वेट टू चाइना था। तो अब वहां से ही लीडरशिप से स्टार्ट करें कि भारत की लीडरशिप जो है वो कितने बुरे तरीके से डेंट हुई है। भारत की मिलिट्री माइट जो है वो कितने बुरे तरीके से एक्सपोज हुआ है। भारत की आवाम की कितनी ज्यादा दिल शिकनी हुई है। और ये सारी हमारी अचीवमेंट्स हैं, लेकिन इसके हवाले से किस तरीके से जो उनका कॉन्सेप्ट था न्यू नॉर्मल का, उनको हमने उनका न्यू नॉर्मल जो बनाना चाह रहे थे कबूल नहीं किया, बल्कि हमने उनका न्यू नॉर्मल नलीफाई किया और फिर हमने उसको दफन किया और हमने न्यू प्रेसिडेंट क्रिएट किया। न्यू प्रेसिडेंट क्रिएट किया कि आपसे 10 फुट बड़ा दुश्मन जो है उसको जेर कैसे करते हैं।
ہم نے لمیٹڈ وار کا کانسیپٹ ان کا دفن کیا. ہم نے خطے میں پھر سے اسٹریٹجک ڈیٹرنس کو ری اسٹیبلش کیا جس کو انہوں نے فڈل کیا تھا. ہم نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان جس کو آپ ہمیشہ ہی مورد الزام ٹھہراتے تھے, جس کو کمزور سمجھتے تھے, دراصل پاکستان ایک اسٹریٹجیکلی ریلیونٹ ملک ہے جس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. نو ڈاؤٹ. پھر کس طریقے سے ہم نے جو کمزور ممالک ہیں ان کو ہم نے کانفیڈنس دیا کہ دیکھو ہم ہیں, وہ ابھی ہماری طرف دیکھیں گے. کس طریقے سے ہم نے ملٹری ہارڈ ویئر کی ساری جو مارکیٹس ہیں ان کا رخ ہم نے چائنا کی طرف موڑ دیا. کس طریقے سے ہم نے چائنا کا جو کانفیڈنس ہم میں ہے اس کو کیسے انہینس کر دیا. کس طریقے سے کشمیر کا جو ایشو انہوں نے باٹل اپ کیا ہوا تھا بائی لیٹرل, تو وہ کس طریقے سے انٹرنیشنل لیول پہ اجاگر ہوا. کس طریقے سے یو ایس واز سو مچ کنسرنڈ, جو کہ 10 مئی سے پہلے نہیں تھا, اس کے بعد کس طریقے سے کنسرنڈ ہوا اور ان کو بھی پتا چلا کہ پاکستان کتنی بڑی ایک حقیقت ہے. کس طریقے سے انہوں نے پھر ہمیں کمٹ کیا کہ ہم آپ کے کشمیر کا مسئلہ حل کروا سکتے ہیں. تو یہ بہت سارا ہم نے اچیومنٹ کی ہیں, لیکن میں سارے لفظوں کے ساتھ, ساری اچیومنٹس کے ساتھ رب کریم کا سب کے ساتھ مل کے, پاک عوام کے ساتھ مل کے, آرم فورسز کے ساتھ مل کے بڑی بات کہوں گا, الحمدللہ وکفا باللہ وکیلا, کارسازی کے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے. واہ, بے شک بے شک بے شک. جل صاحب, اگر ہم بات کرتے ہیں, آپ نے بھی ذکر کیا کہ ہم نے چائنیز ہارڈ ویئر کو اور چائنا کو کانفیڈنس دیا. ایک طرف ہم نے ویسٹ کی ٹیکنالوجی دیکھی جو دنیا کی بہترین ٹیکنالوجی سمجھی جاتی رہی تھی, اور اب چائنا ایک ایمرجنگ پاور بن کے اس خطے میں ابھرا ہے, اور پوری دنیا میں جو آپ ہارڈ ویئر کی بات کر رہے ہیں, ڈیفنس کی بات کریں, تو اس وقت آپ کو لگ نہیں رہا کہ پاکستان کا جو اپنا تشخص ہے ڈیفنس کے لحاظ سے اور پاکستان کی اسٹریٹجی کے لحاظ سے, وہ اس خطے کے اندر ابھر کے ایک دوبارہ نمایاں ہوا؟ جی, میں پہلے اس چیز کا بھی ذکر کر چکا ہوں. جی, یقیناً اس میں ہمارا ابھر کے آنا, جس کو میں نے کہا کہ ہم اسٹریٹجیکلی ریلیونٹ ملک بن گئے, مزید بن گئے. پہلے ہمیں اگنور کیا جا رہا تھا. تو دوسرا جو ملٹری ٹیکنالوجی, جو نالج کا ایج جو یو ایس اور ویسٹ میں تھا, now there is a big question mark on that. تو اب جب یہ لوگ جو ڈرے ڈرے سہمے دیکھتے تھے یو ایس کی طرف اور ویسٹ کی طرف, وہ بھی ری اورینٹیٹ کریں گے, وہ بھی ایسی ٹیکنالوجیز حاصل کرنا چاہیں گے جو کہ ان کو بٹرے نہ کریں ایٹ ہارڈ ٹائمز. جس طریقے سے ہم نے ان کی ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھایا ہے اور پوری دنیا کو دکھایا ہے. تو یہ آپ دیکھیے, ابھی تک دنیا کافی ساری پرو امریکہ ہے, اور وہ اس میں بہت ساری وجہ خوف کی بھی ہے اور لوئل دین کنگ والی بھی بات ہے. لیکن جس طریقے سے چائنا کا امیج اس کانفلکٹ کے بعد ٹیکنالوجیکلی بہتر ہوا ہے, تو جب یہ لوگ ادھر کا رخ کریں گے تو آپ دیکھیں گا کہ جو ورلڈ آرڈر ہے, جو ان ٹرانزیشن ہے, وہ بھی ہیسن اپ ہوگا. تو یہ بہت سارے چائنا اسٹینڈز ٹو گین فرام دس, اور ہم چائنا کا شکریہ کیسے ادا کریں جس طریقے سے, اتنے فرم طریقے سے جس طرح وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوا. اور اس کا جو ہے ہم نے یہ 4 دنوں کے اندر بالکل ہم نے ایسا ثبوت دیا جو جس کی مثال نہیں ملتی. جل صاحب, اس کو بھارتی جو اینالسٹ تھے, دفاعی تجزیہ کار, سابق جرنیل, وہ کہتے تھے کہ جی 7 دن کی لڑائی ہوگی, پاکستانی افواج آرملیس ہو جائیں گی, اکانومی کا برا حال ہے, ہماری $600 ارب کی اکانومی ہے. تو آج ان سے سوال کیا جائے, ہم نے 2 گھنٹے میں تمہیں گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا. اصل میں یہ جنگ تو 3-4 گھنٹے میں رہی, جس کے بعد بھارت گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہوا. تو اگر سوچئے یہ 10 دن جنگ چلتی تو بھارت کا حال کیا ہوتا؟ اچھا, آپ کی وساطت سے ایسے
छोटी सी अर्ज कर लूं आपसे। जी प्लीज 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 सर। जब रब्बे करीम आपको इज्जत अता करता है। फतह से हमकनार कर दे, जी बिल्कुल। तो फिर जो है फातेह का एक इखलाक होता है, एक तहजीब होती है। तो हारे हुए दुश्मन की तजलील नहीं करनी चाहिए। सर हम तो नहीं कर रहे, वो अपनी तस्दील खुद कर रहे हैं, क्योंकि जब उन्होंने कहा कि लाहौर की बंदरगाह उड़ा दी, कराची के ऊपर हमने हमला कर दिया, इस्लामाबाद में भारतीय फौज दाखिल हो गई। सुनिए सुनिए सुनिए, इसलिए नहीं कि वो दोबारा रिएक्ट करेगा सर, लेकिन इसलिए कि फातेह का अपना एक इखलाक होता है। नो डाउट। तो अब आपके सवाल पे आ जाता हूं। सर देखिए, जो बयानात हैं, जो इतनी बड़ी इकोनॉमी थी और इतना बड़ा मिलिट्री माइट था, इमेज था, पॉलिटिकल स्टैंडिंग थी, और रब्बे करीम आपको फतह अनायत करता है, अता कर देता है, तो फिर जो आपसे हारा होता है उसकी तजलील नहीं करते। इसलिए नहीं कि वो उठ के दोबारा वार करेगा, उसका भी जवाब दे देंगे, उस पर भी गहरी नजर है। सर वो अपने लेकिन किए इसलिए में कि खुद अपनी तस्लील खुद बन गए हैं। हाँ, इसलिए कि वो फातेह को जेब नहीं देता। तो अभी 10 मई के बाद का पाकिस्तान जो है वो फातेह पाकिस्तान। सर ये न्यूयॉर्क टाइम की तो आज स्टोरी भी है, न्यूयॉर्क टाइम की आज स्टोरी भी है। उन्होंने इखलाकी पस्ती का बेहद मुजाहरा किया है पहलगाम के बाद। हमने तब भी उनकी इखलाकी पस्ती में उनके लेवल पे नहीं आए। मीडिया में आप देख लीजिए, हर तरह से हमारा जुबान और बयान बहुत इखलाकी मियार करा, तो अभी भी हम इखलाकी मियार कायम रखेंगे। सर मैं तो खुद भुगत चुका हूं वहां पे, कहना चाह रहा था सर मैं तो वहां पे जाता रहा हूं। अब मैं आपको आपके सवाल का जवाब देता हूं। इतनी बड़ी इकोनॉमी, इतना बड़ा माइट, मिलिट्री माइट, पॉलिटिकल माइट, इतनी स्टैंडिंग इन द कॉमिटी ऑफ नेशन, और हर तरफ इंडिया ही इंडिया। तो आई विश कि उनके पास ये ज़र्फ होता कि वो इस माइट को, इस वेल्थ को जो गिनते हैं, अपने लोगों के लिए खर्च करते हैं, अपने लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है वो बेहतर करते हैं। अब लेकिन ये चीज इट वेंट टू देयर हेड, दिस मेड देम एरोगेंट, और उन्होंने इस खित्ते में हर किसी को उनका तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की। आप देखिए, बांग्लादेश अभी उनके तसल्लुत से निकला है। अखंड भारत, जिसमें अफगानिस्तान भी शामिल है, हम भी शामिल हैं, थाईलैंड भी शामिल है, ये सोच थी। उन्होंने अपने इस माइट को, जो काउंटरवेट टू चाइना बनने के साथ इनको मिली, इन्होंने किसी और तरफ इस्तेमाल की। तो बल्कि मैं उनको बोलूंगा, आई विश यू वुड हैव यूज्ड ऑल दिस फॉर योर ओन पीपल, यू वुडंट हैव ट्राइड दिस नॉनसेंस विद अस। तो हमने उनको चेकमेट कर दिया। मे बी देयर इज अ लॉट टू लर्न फॉर देम फ्रॉम दिस, क्योंकि ये सिचुएशन हमेशा जारी नहीं रह सकती। हमारे अपने सबक हैं, उनके अपने सबक हैं। मेरे ख्याल में पुलवामा के बाद भी उन्होंने उस तरीके का सबक नहीं सीखा था। मैं उम्मीद करता हूं कि अभी वो इस सिचुएशन से जरूर सबक सीखेंगे। इसको न्यू नॉर्मल जो है हमने डिच कर दिया है, वो उस तरफ नहीं जाएंगे, लिमिटेड वॉर की नहीं तरफ सर, न्यू नहीं नॉर्मल जाएंगे। बना है वो पाकिस्तान की साइड से बना है, जो भारत के खिलाफ इस्तेमाल किया गया, हम उसको न्यू नॉर्मल कह सकते हैं। हाँ, देखिए ना, अगर इतना बड़ा डेंट डलवाना है और उसको न्यू नॉर्मल कहना है, तो फिर डिफरेंस अंडरस्टैंडिंग का। सर वो कल DGISPR से भी मेरी बात हुई, हमारी मुलाकात हुई आर्मी चीफ से भी, और उसमें उन्होंने एक लाइन हमें दी। जब मैंने उनसे पूछा ये राजनाथ सिंह का बयान, मोदी की तकरीरें और उनकी तरफ से बड़े फायरी किस्म के बयानात आना शुरू हो गए हैं, लगता नहीं है कि उन्होंने अपने अपने जख्मों को तस्लीम किया है। तो उन्होंने कहा डोंट टेक देम सीरियस, उनका मीडिया, उनके सियासतदान, उनकी फौज को सीरियस मत लें। ये DGISPR ने कल बोला। हाँ जी, यकीनन उनका मतलब ये था कि देखिए, जो
एक वॉर के इफेक्ट्स होते हैं तो कूलिंग ऑफ टाइम होता है, तो उन्होंने आपको ये कह के तो यकीनन तसल्ली दी कि अब ये बातें होंगी, बिकॉज हम जानते हैं कि व्हेन यू गेट अ ब्लडी नोज तो फिर किस तरह की बातें करेंगे आप, और फिर स्पेशली व्हेन यू लूज योर फेस, तो इट इज देयर लॉस ऑफ फेस कि वो इस तरह की बातें अब कर रहे हैं, बिकॉज वो जो उनकी अवाम जो इस तरह भड़की हुई थी उनको क्या बताएं, तो अब उनके पास बयानात ही रह गए। लेकिन बयानात के साथ साथ आई अश्योर यू कि बड़ी गहरी नजर रखी हुई है उन पे, क्योंकि कोई एतमाद का रिश्ता तो हम में है नहीं, तो आप उनके बयानात को ठीक है उस तरीके से लें एज अ फॉलो अप और एज अ पार्ट ऑफ अ कॉन्फ्लिक्ट, तो लेकिन नजर उन पे गहरी रखें। जी जनरल साहब, न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी में आर्मी चीफ के हवाले से उन्होंने कहा है कि एक फातेह की तरह मुल्क को बहरानों से निकाला है, जो इक्तिसादी तौर पर और सलामती के हवाले से इश्यूज थे और आवाम के अंदर हम देख रहे थे कुछ थोड़ा सा तफरका था, उन तमाम बहरानों को इस एपिसोड ने कवर कर लिया और आर्मी चीफ जो है एक फातेह के तौर पर सामने आए हैं। कैसे देखेंगे आप उनकी क़यादत की तारीफ? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। देखिए उनकी एक्नॉलेजमेंट जो है वो दैट मीन्स अ लॉट टू अस सर। और आर्मी चीफ यकीनन फातेह के तौर पे उभरे हैं, लेकिन एक बात ज़हन में रखनी है, और आई एम श्योर कि अल्लाह इज्जतों का मालिक है, अल्लाह हमेशा इज्जतों वाला रखे, आमीन। चीफ साहब जो हैं हमारे, वो इस वक्त अकेला नहीं महसूस कर रहे। आप देखिए कि उनके साथ पूरी आवाम है, पूरी आवाम है, कौम है पूरी साथ, बिल्कुल सारी आर्म फोर्सेस हैं, रैलीज निकाली गई, जी लीडरशिप बिल्कुल है, सारी लीडरशिप है, सारी ऑपोजिशन है, जर्रा जर्रा जो है पाकिस्तान का इस अर्ज़े पाक का उनके साथ है। बेशक। तो आई एम श्योर अगर उनकी एक्नॉलेजमेंट हुई है तो पाकिस्तान की एक्नॉलेजमेंट हुई, ऐसे ही सर। तो हमें उन पे फख्र है, उनको पाकिस्तान पूरे पे फख्र है कि किस तरीके से एवरीवन स्टूड बिहाइंड हिम, चेयरमैन जॉइंट चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ, ऑफ कोर्स आर्मी चीफ, ये सारे, तो ये हमारे लिए बड़े फख्र का मुकाम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर वॉर स्पेक्ट्रम में अगर हम देखें तो तारीख में ऐसी हिस्ट्री नहीं मिलती जो पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर भारत को उनके घर के अंदर घुस के मारा। उनके 5-6 जहाज जो थे वो ज़मी बोस हुए, और उसके बाद जो बनियानुल मरसूस हम ऑपरेशन कर रहे हैं उसकी बात की जाए कि भारतीय एयरफोर्स को उड़ने की सकत नहीं छोड़ी हमने। ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मैं ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद इसके ऊपर जवाब मैं लूँ। जनरल साहब, मैंने वॉर स्पेक्ट्रम के हवाले से, तारीख के हवाले से बात की थी। जो कुछ किया पाकिस्तान ने और चाइना ने मिल के, और पाकिस्तान ने जो प्रूव किया, उसको तारीखी लिहाज से आप कैसे देखेंगे? ये एक नए नॉर्मल को हमने रजिस्टर्ड कराया पूरी दुनिया में। देखिए, जो आपने कहा हमने और चाइना ने मिलके, सर तो चाइना हमारे पीछे सीसा फैलाई हुई दीवार की तरह खड़ा रहा। बेशक। उसके लिए उनका शुक्रिया किया हमने, अल्हम्दुलिल्लाह। और आपने कहा कि इसकी मिसाल नहीं मिलती, वाकई इसकी मिसाल नहीं मिलती कि इतना अनइवन एडवर्सरीज में फर्क हो, और जो बड़ा एडवर्सरी, माइटी एडवर्सरी है, वो उसमें उसको शिकस्त हो जाए। तो अब मैंने थोड़ी देर पहले आपको कहा था कि हमने एक न्यू प्रेसिडेंट सेट कर दिया। तो अब दुनिया को चाहिए कि हमारे पास आए, हम उनको बताएं और हमारे साथ मिल के तो आर्ट ऑफ वॉर पे बातचीत करें, एक्सचेंज करें, व्यूज हमसे सीखें, और फिर जो है कोई अपनी अपने घरों में इम्प्रूव करें। सर तो दिस इज अ ग्रेट ओकेजन।
سر بات وہی آتی ہے، پاکستان ایئر فورس، پاکستان کی سائبر فورس، اور پاکستان نے جو ٹیکنالوجی کا بہترین استعمال کیا ہے آئی ٹی کے حوالے سے بھارت کو ایک مہان، ایک بہت بڑی ملک سمجھا جاتا تھا ایکسپورٹس اور امپورٹ کے حوالے سے، آئی ٹی کے یوز کے حوالے سے، دماغوں کے حوالے سے، لیکن ہمارے نوجوانوں نے، ہماری ایئر فورس نے، ہماری سائبر فورس نے ان کو دھول چٹا دی اور ان کو وہ ناکو چنے چبوائے ہیں کہ وہ ابھی تک ریکوری کی حالت میں ہیں، ابھی تک ریکور نہیں کر پائے۔ یہ وہ نیٹ ورک تھا جس کو کل نیٹ ورک ڈکلیئر کیا بھارتی صحافیوں نے، اور انہوں نے کہا کہ ایسا کل نیٹ ورک پاکستان نے بنایا تھا اور چائنا نے مل کے، کہ بھارت اس میں ٹریپ ہوتا گیا۔ آپ دیکھیے، کمال علامہ اقبال نے کہا، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کے پہاڑ، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائے۔ تو کویسچن ہے، یہ پراسرار بندے کون ہیں بھائی؟ تو یہ پراسرار بندے آج علامہ اقبال کو بھی نظر آئے ہوں گے۔ پہلے تو یہ حضرت خالد بن ولید پہ کہی ہوئی یہ شاعری ہے، اور ان کو اب یہ پراسرار بندے پاکستان کی آرمڈ فورسز میں، ایئر فورس میں اب نظر آئے ہوں گے۔ تو آپ کے سوال کے جواب میں میں یہ کہوں گا، رب کریم نے ہمیں سبقت دی ہر سفیر میں، اور یقیناً 6-7 مئی کی رات کو جو ہم نے دفاع میں رہتے ہوئے ان کو جواب دیا، اور اس طریقے سے ان کے 5 سے 6 جہاز گرے، تو رب نے ان پہ ہمیں مکمل سبقت اور فوقیت عطا کر دی۔ اور پھر جب 10 تاریخ کو اللہ اکبر ہم نے فجر کے بعد کہا، تو پھر ان کی ایئر فورس ہمارے سامنے نہیں آئی۔ ایسے ہی سر، یہ 6 اور 7 کی رات کو جو ہم نے وی ہیڈ ٹرنڈ دا ٹیبل، اور 10 کو وہ پروو کر دیا، اسی لیے انڈیا کو ریسکیو کیا گیا یو ایس کی طرف سے۔ میں یہ سمجھتا ہوں آپ کی پروگرام کی وساطت سے بہت سارے سوال جو ہیں سارے میڈیا پہ یہی اسی طرح کے چل رہے ہیں۔ کوئی اور بات کی جائے، دیکھیے سر میں جو سوال آپ سے کرنے لگا ہوں کہ ورلڈ آرڈر چینج ہوا ہے اور پروکسیز کا جو کام تھا وہ اب اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ چائنا کے خلاف بھارت کو پروکسی بنایا گیا امریکہ کی جانب سے، بظاہر نظر یہ آتا ہے۔ اسرائیل کی اگر ہم بات کریں تو گلف کے اندر تھی، تو جس طرح ایک ہم نے دیکھا کہ معاہدہ ہوا ہے یمن کے ساتھ، پھر چائنا کے ساتھ، تو اب مجھے لگتا ہے کہ امریکہ اپنی معیشت کو بہتر کرتے کرتے اپنی پروکسیز کو چھوڑ کے بھاگ رہا ہے۔ آپ اس سے اگری کریں گے؟ دیکھیں، یہ گلوبل پاور پولیٹکس ہے، یہ گہرا کام ہے سر، تو یہ ایسے یہ چیزیں ابینڈن نہیں ہوتی، تو پلیز کسی خوش فہمی میں مت رہیے گا، بلکہ گہری نظر رکھیے گا سر، کیونکہ آپ ایک چیز کو ڈینٹ ضرور کر لیتے ہیں، جس کو آپ نے پروکسی کہا ہے، وہ انڈو پیسیفک اسٹریٹجی ہے، باقاعدہ وہ کنٹینمنٹ آف چائنا، پریونشن آف ریسرجنس آف رشیا، اس ڈیزائن کا حصہ ہے۔ وہ دونوں اوشنز، انڈین اوشن اور پیسیفک اوشن گھیر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ بہت میگا قسم کے صرف ویزیبلٹی اور ٹرینڈز ہیں اس گلوبل پاور پولیٹکس کے۔ تو یہ ضرور فرق پڑا ہے، لیکن یہ آہستہ آہستہ اور بھی کلیئر ہوتا جائے گا۔ مطلب آپ یہ کہتے ہیں کہ اس میں ڈنٹ ضرور پڑ گیا ہے؟ ہاں، ریئلائزیشن ضرور سیٹ ان ہوگی سر، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یو ایس اور چائنا کا گلوبل کمپٹیشن کم ہو جائے گا یا ختم ہو جائے گا، کیونکہ چین کے ساتھ بھی مفاد پرستی کے تحت اس نے ایگریمنٹ تو کر لیا چائنا نے، جو ایک ان کی کولڈ وار چل رہی تھی آپس میں۔ دیکھیے، ہر کوئی اپنے انٹرسٹ کو سرو کرتا ہے، تو آپ اس کو اس نظر سے دیکھیں۔ ٹھیک ہو گیا سر، ٹھیک ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا سر کہ جب ہم بات کرتے ہیں جذبے کی، جذبہ ایمانی کی، وہ کہتے ہیں نا کہ شہادت مطلوب مقصود مومن، تو جس قوم کا نظریہ یہ ہو، ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے لوگ پیدل ہی بارڈر کی طرف چل پڑے تھے، 65 کی یاد تازہ ہو گئی تھی، اور لوگ جن کو بھارت کہہ رہا تھا خوف و ہراس کا پاکستان میں لوگ شکار ہیں، تو یہاں پہ تو نعرہ تکبیر لگاتے ہوئے میزائل گر رہے ہیں اور لوگ ادھر پہنچ رہے ہیں۔
آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈرون آ رہے ہیں تو ان کو پکڑنے کے لیے لوگ پہنچ رہے ہیں اور نعرے تکبیر لگا رہے تھے. تو اس قوم کے جذبے کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ اس قوم کے جذبے کو میرا بس نہیں چلتا کہ اس قوم کو آرمڈ فورسز کو میں اپنے کندھوں پہ اٹھا لوں سر اور پوری دنیا کا چکر لگاؤں اور پھر بھی نہ تھکوں. یہ وہ قوم ہے. سر. اور میں نے پہلے بھی کہا ہے, نہ ڈر, بے خوف, شیروں اور دلیروں کی قوم. صرف یہ ہے کہ کبھی کبھی کچھ وجوہات کی بنا پر ان میں مایوسی ضرور آتی ہے, لیکن وقت پڑنے پہ کیا کمال ہے. یکجا ہو جاتے. واقعی یہ ایسے شانہ بشانہ ہیں, انہی کے دم سے تو پاک افواج ہیں سر. کیونکہ یہ کندھے کے ساتھ کندھا جوڑ لیتے ہیں. تو میں کیا تعریف کروں, میرے لفظ کم میں. اور میری قوم بہت بلند ہے اور امتی ہیں اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور کلمے کے نام پہ بنے ہوئے ہیں. وہ سارا کچھ جو ہے ان کے سامنے آ جاتا ہے. ان کے خون میں, ان کی رگوں میں پاکستان دوڑتا ہے. اور ہر بچہ جو ہے, ہر فرد جو ہے وہ پاکستان ہے in itself. نو ڈاؤٹ. تو اس کو کوئی نیچا دکھانے کی کوشش نہ کرے. میں تو بلکہ کہتا ہوں ہماری طرف مت آنا, ہم مہنگے پڑیں گے کیونکہ we have everything, کیونکہ یہ پاک عوام ہمارے ساتھ. نو ڈاؤٹ. اچھا جنرل صاحب, اب کشمیر کا مدعا جو ہے, خاص طور پہ آپ نے اپنی گفتگو میں بھی بات کی کہ جس سے بھاگتا تھا بھارت وہ ٹیبل پہ دوبارہ آ گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میں ثالثی کراؤں گا. جس سے بھارت فرار اختیار کرنا چاہ رہا تھا, پاکستان کی ڈپلومیسی کی اگر تعریف نہ کی جائے تو اس میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی ہوگی. ہمارے ڈپلومیٹس جو ہیں انہوں نے بہت اچھی سفارت کاری کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت بھارت, ایک شکست خوردہ بھارت جو ہے, وہ ٹیبل پہ آ کے کیا آپ سمجھے گا کہ اتنی آسانی سے مان جائے گا؟ جس میں ہم آبی جارحیت کی بات کر رہے ہیں, انڈس واٹر ٹریٹی کی بات کر رہے ہیں, پھر کشمیر کی بات ہوگی, پھر بلوچستان میں جو دہشت گردی بھارت کروا رہا ہے اس کی بات ہوگی. عاصم صاحب, ڈپلومیسی کی میں جتنی تعریف کروں کم ہے. نو ڈاؤٹ. لیکن میں چند ایک اور چینلز پہ یہ بات کر چکا ہوں, مجھے بڑا ریپیٹیٹیو لگتا ہے اور کبھی کبھی میں امبیرس فیل کرتا ہوں اپنی بات کو دہرانے میں. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب سے ہم بنے ہیں, میں اور نیا راستہ آپ کو دکھا رہا ہوں, جب سے ہم بنے ہیں ہمیں بائی لیٹرلی کچھ نہیں ملا. ہم کب سے انڈیا کے ساتھ انگیجڈ ہیں, یہ بے فیض اور کم ظرفی ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی تنازع حل نہیں کیا. اور کشمیر کا تنازع جو ہے ہمیں کبھی بھی نہ ان کو نہ ہمیں سکون سے بیٹھنے دے گا. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بائی لیٹرلی کشمیر پہ اگر آپ ان کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھے آپ کو کچھ نہیں ملے گا. اس کا میں طریقہ بار بار دہرا رہا ہوں کہ جب مسٹر ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کا حل کرواؤں گا, تو ڈپلومیٹیکلی ابھی بائی لیٹرل ہمارا پلے گراؤنڈ نہیں ہے. ہمارا پلے گراؤنڈ جو ہے وہ مسٹر ٹرمپ ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل کرواؤں گا. ابھی ڈپلومیٹیکلی ہمیں وہاں پہ پہنچنا ہے سر. اینڈ وی ہیو ٹو ناک ایٹ دیٹ ڈور. ہمیں تھرو سیکرٹری آف اسٹیٹ, اپنے فورن منسٹر, اور پھر فائنلی وی شوڈ بی سٹنگ ود مسٹر ٹرمپ along with our پرائم منسٹر, اور ان کو کہنا ہے کہ جی آپ نے کہا تھا, آپ کائنڈلی یہ مسئلہ حل کروا دیں کیونکہ بائی لیٹرلی نہیں ہو سکتا. نو ڈاؤٹ. اور آپ پہ ہم اتنا زیادہ پریشر بھی نہیں ڈالتے. یہ ہماری یو این کی پرانی ریزولوشن ہے, پلیز آپ یو این کو بولیں کہ اپنی ریزولوشن کے حساب سے اس کو ریزالو کروا دیں. ہم نے یہ کہنا ہے. اور اگر مسٹر ٹرمپ نہیں کرواتے تو بیک آف کریں گے نا سر. دنیا کو کیا چہرہ دکھائیں گے پھر؟ کیسے, میرا مطلب ہے ڈینٹ تو پڑے گا نا کہ جو کہا تھا وہ کیا نہیں. پھر اگر انڈیا نہیں مانے گا تو ان کو بھی تو پتا چلے گا نا کہ اسٹریٹجک الائی تھا اور بات ہی نہیں ہماری مان رہا. پھر اگر ہم زیادہ سوے کرتے ہیں چائنا کی طرف تو کوئی کاسٹ تو ان کو پے کرنی پڑے گی نا ہمیں آنر نہ کرنے کی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں our play ground is with Mr. Trump.
नो डाउट, ठीक है, प्लीज गो देयर, ओके, इधर टाइम ना जाया करें। ठीक है। मैं मजीद सवालों की तरफ आता हूँ, मैंने वक्फा लेना है, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जनरल साहब, मेरा एक और सवाल जो बहुत अहम बनता है, हम इंटरनेशनली ग्लोबली सब चीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं, हम बात करेंगे अगर खित्ते के अंदर ताकत के तवाज़ुन के हवाले से, हम 4 न्यूक्लियर जो स्टेट्स हैं जिसमें रशिया, चाइना, पाकिस्तान और भारत शामिल है, हमने मुकाबले, भारत को तकलीफ जो हो रही है वो बार बार ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को ट्रंप ने बराबर कर दिया भारत के, और ये बहुत बड़ी शिकस्त है भारत के लिए। तो ये भी हमारी अचीवमेंट है ना सर। तो क्यों आए फिर हमारे बराबर, रहते ना उधर ही, और जो कुछ उनको मिला हुआ था उसका फायदा उठाते ना। तो क्यों उन्होंने अपना साइज जो है कट टू साइज हुए, तो ये तो उनकी सोच थी ना, तो अब भुगते। तो अभी खित्ते में जो तवाज़ुन जो दोबारा पैदा किया वो तो हमने किया ना। तो अगर हमने अपने आप को बराबर साबित कर दिया तो ये फिर हमारी अचीवमेंट है ना। तो अभी मैं ये समझता हूँ थोड़ा सा इंडस वाटर ट्रीटी पे भी बात कर लें सर, वो मैंने आपसे जिक्र किया। हाँ जी, तो मैं बात करूं इंडस वाटर जी ट्रीटी जी पे। जी जी, प्लीज प्लीज प्लीज। मैं एक एंगल आपसे ना डिस्कस करना चाहता हूं आपकी वसातत से। आप देखिए, इन्होंने हमारा पानी रोकने का हमें डरा दिया है। कई लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर भी बना सकते हैं इफ दे कंटिन्यू विद दिस मीननेस, हमारे पानी को स्कटल कर सकते हैं। तो ये एक प्रॉब्लम हमारे दरमियान मुसलसल चलता रहेगा और वो पानी को एज अ वेपन यूज करते रहेंगे। लेकिन मैं एक आधा एंगल ये बताना चाहता हूं कि पानी रोकने वाले को दुनिया में क्या समझा जाएगा। कोई किसी का पानी रोके तो उसको कैसा समझा जाना चाहिए। तो इन पे दुनिया पूरी थू थू करेगी और इनको पता चलेगा कि ओहो, इखलाकी तौर पे भी हमने इंडिया को गिरा दिया, जी, पस्ती का शिकार हो, हमारा इमेज था क्या और हमने इसकी इतनी तजलील करवा दी। इनके ओवरसीज जो हैं, जिधर जिधर भी हैं, सारे लोग इनको छेड़ेंगे, यार तुम वो हो जिन्होंने पानी रोका हुआ है। फिर आ जाती है बात अपर रिपेरियन और लोअर रिपेरियन की। इंडिया के अंदर जो अपर रिपेरियन है वो निचले वाले का क्या पानी रोकेंगे, क्या अपने अवाम को, अपने लोगों को क्या जिल्लत अमेज इखलाक आप दे रहे हैं। और फिर आप देखिए, ज्योग्राफी देखिए वर्ल्ड की, पूरी दुनिया में जो है वो अपर रिपेरियन और लोअर रिपेरियन है। आपके इस कॉन्डक्ट की वजह से जितने लोअर रिपेरियन है पूरी दुनिया में, आप उनके लिए प्रेसिडेंट सेट कर रहे हैं कि अपर रिपेरियन उनका पानी रोक ले। यानी कि क्या सबक आप पूरे ग्लोब को दे रहे हैं कि हाँ जी आप ऊपर हैं, नीचे वाले का पानी रोक लें। अब ठीक है, अगर यही इनको कबूल है तो ना करें इसको रिडीम खुद ब खुद, और जलील होने के लिए, रुसवा होने के लिए तैयार हो जाएं इंटरनेशनली। फिर इनको पता है ना, ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसको प्रूव कर सकते हैं, हमसे क्विट कर सकते हैं या जो भी। कौन इनकी सुनेगा? क्या यूएन सुनेगा? मेरा मतलब है ये ऐसी चीज पे इन्होंने स्टांस लिया है विच इज प्योर मीननेस। तो मेरे ख्याल में इनको खुद से रिकंसिडर कर लेना चाहिए, क्योंकि हमने अभी इनको बता दिया, डेमोन्स्ट्रेट कर दिया कि भाई एक्ट ऑफ वॉर जो है वो हमारे नजदीक है क्या। तो लेट्स नॉट गो देयर और रिकंसाइल करें हमारे साथ। अपने घर में जो है थोड़ा सा इसको कूल ऑफ करें, ठंडे दिमाग से सोचें, और जो जिन ये हॉकिश लोगों में घिरे हुए हैं, अच्छे लोगों के साथ भी बैठे हैं, बहुत जबरदस्त स्कॉलर्स हैं हिंदुत्व से इंडिया निकले, में, उनके साथ बैठे, हिंदुत्व से निकले। हाँ, और हिंदुत्व से निकलें और देखें कि यार वेयर लाइज द प्रॉस्पेरिटी। ओ भाई, हम हमारी तरफ हर दफा चढ़ाई करोगे
اب دیکھو ذرا میں یہ بھی بات کہنے لگا ہوں, ذرا غور سے سننا ہے کہ اگر ہمیں زیادہ بھی لیٹ سے یو ہیو این افیکٹو ہم پہ اگر وار کر بھی دیتے ہو تو فکر پھر بھی آپ کو یہ ہے کہ پاکستان جو ہے نیوکلیر نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, تو یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ چیز کو بگاڑ کے تو پھر ٹھیک کرنا یہ کہاں کی عقل مندی ہے. تو نہ صرف آپ کو فکر ہوگا بلکہ پوری دنیا کو فکر ہوگا. ایسے ہی ہے, بالکل تو صحیح ہے. ہماری طرف مت آئیں, نہ ہماری طرف آنا چھوڑ دیں. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, میں چاہوں گا آپ سے اجازت اللہ نے کے بعد.